कैसे हैं आप सबके साथ? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम इन्नल्लाहा व मलाइकतुहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा लब्बैक अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अलैहि व सल्लिम व अज़िम हिस्न क़ल्बी फ़िद दुनिया वल आखिरा। एक मर्तबा और मोहब्बत के साथ रसूल आले रसूल की बारगाह में जिसको जो भी दुरूद पाक याद है बावाज़े बुलंद पढ़ ले। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबाद मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातु व सलामुन अलैका या सय्यदी या हबीबी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व बारिक वसल्लम। काम वो ले लीजिए तुमको जो राज़ी करे। सैयदना सरकार आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वारदान अपने मक्ते में फरमाते हैं, काम वो ले लीजिए तुमको जो राज़ी करे, ठीक ठीक हो नामे रज़ा तुम पे। अरे फजर के बाद तो पढ़ते ही होंगे, वरना माशाअल्लाह ये सलाम अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में पढ़ा जाता है ना। जुमा को तो अल्हम्दुलिल्लाह अक्सर व बेशतर मसाजिद में पढ़ा जाता है। तो क्या है, तुम पे करोड़ों दुरूद अल्हम्दुलिल्लाह, करोड़ों सलाम। सैयदना सरकार आला हज़रत अज़ीमुल बरकत रज़ियल्लाहु तआला अन्हु वारदान ने अपने घर वालों के मुताबिक तज़किरा नहीं फरमाया, जब भी पेन उठा तो दोनों जहां के मालिक को मुख्तार की शान में उठा, ज़बान सुनी तो मालिक को मुख्तार की बारगाह में खुली, कदम उठा तो दोनों आलम के मालिक को मुख्तार की बारगाह में। वहाबियों से रोकने के सिलसिले में, देवबंदियों से रोकने के सिलसिले में, अहले सुन्नत वल जमाअत को सच्चा रास्ता दिखाने के सिलसिले में उठा है। पता ये चला कि आला हज़रत अज़ीमुल बरकत ने जब जब पूरी उम्र मुबारका जो काम किया है, अपने न दादा के लिए किया, अपने न वालिद के लिए किया, न अपने खानदान के लिए किया है, अगर काम किया है उस खानवादे रिज़विया ने तो मेरे घर वालों के लिए। यही वजह है अल्हम्दुलिल्लाह कि सच्चे पीर नहीं बल्कि सच्चे सैयद वही है जो सच्चे इश्क मोहब्बत की बारगाह में हकीकत पेश किया। और वरना तो अल्लाह जैसे तराजू के दो हिस्से होते हैं, एक के ऊपर बाट और दूसरे के ऊपर वजन, और समझ रहे ना, उसी एतबार से अल्लाह सैयदजादे चल रहे हैं, लेकिन सैयदजादे हैं भी वही सैयदजादे जो इंसान करने वाले के सिलसिले में खिलाफ अकीदत इस अंदाज में पेश करें कि डालती कल्ब में हज़रत मुस्तफा सैयदी आला हज़रत पे लाखों सलाम। अरे हम सुन्नियों की जब आवाज बुलंद होती है, ज़बान खुलती है, तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आगाज से भी बरेली से होता है, इख्तिताम भी बरेलवी पर ही होता है। पता ये चला अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन ने उसूल एक ज़ाब्ता दे दिया मुझे कि आगाज मिलादे पाक का होगा तो कुरान अज़ीम की तिलावत से होगा, इख्तिताम महफिल पाक का होगा तो दोनों जहां के मालिक को मुख्तार की बारगाह में सलाम से होगा। पता ये चला कि इस राब्ते को, इस ज़ाब्ते को अहले सुन्नत व जमाअत दुनिया भर में जहां जहां भी रह रहे हैं, अल्लाह उन सब का रहना दुनिया भर में मुबारक फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह जहां जहां रह रहे हैं वो इसी ज़ाब्ते पर अमल करते हैं। अब अल्लाह का ख्याल इस बात का है कि बेटियां अल्लाह ने दी है वो नेमत है, तो बेटियों का जब वक्त आए जन्नतुल फिरदौस में अपने नाम का दरवाजा खरीदने का, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें वही देना है जो जन्नतुल फिरदौस की अहमियत समझता है। हमें वहीं से लेकर के आना है किसी की बेटी जिसने पूरी उम्र दोनों जहां के मालिक को मुख्तार की बारगाह में
बादब हाथों को बांध करके, सर को झुका करके, तसव्वुर में गुंबद खजरा को बांध करके फिर सलाम पड़ा हो मुस्तफा जाने रहमत के नाम। तो अल्हम्दुलिल्लाह, ना बेटी को देना है ना बेटियों को लाना है, और अगर देना है तो सच्चे नमाजी अहले सुन्नत व जमात सुन्नी बरेलवी के हिस्से में देना है, लेकर के भी आना है तो बरेलवी बेटी लेकर के आना है। इस दौर में सुन्नी भी बहुत अंदाज के हैं लगा। अब सवाल ये उठता है कि सुन्नी कौन कौन कैसा कैसा है। एक दौर था जो हमारे इमाम अहले सुन्नत से मोहब्बत का इजहार करता था, वो पूरी दुनिया में सुन्नी कहलाता था। फिर दौर आया कि मुफ्ती आज़म आलम इस्लाम से जो मोहब्बत करता है वो सुन्नी कहलाता है। लेकिन इस दौर में इन दोनों से मोहब्बत सच्ची करने वाला वही सुन्नी सच्चा कहलाता है जो हुजूर ताजुश शरीयत सुभान अल्लाह। अरे जिसने सब कुछ अता कर दिया हो जिसको, उससे दूरी और देने वाले से मोहब्बत का इजहार। अरे हम तो ये है कि सीने पे कदम पहले रखते हैं, फर्स्ट स्टेप पे अल्हम्दुलिल्लाह कदम रखते हैं। ऐसा नहीं है कि हम यहाँ आ जाएं पहले और दरमियान के जितने भी सीने हैं वो सब भूल जाएं, बल्कि अल्हम्दुलिल्लाह पहली सीढ़ी ही हुजूर सैयदना ताजुश शरिया बदरुल तरीका की है, दूसरी सीढ़ी सैयदना सरकार मुफ्ती आज़म आलम इस्लाम की है, तीसरी सीढ़ी सैयदना सरकार आला हजरत अज़ीमुल बरकत हम सबके इमाम अहले सुन्नत की है। और फिर इसके बाद तो जो सीढ़ियों का सिलसिला शुरू होता है लगा नजफ़े अशरफ तक की पहुंचता है, और फिर वहीं से अल्हम्दुलिल्लाह तैयार मेरे नाना जान सैयदना दोनों जहां के मालिक व मुख्तार मदीना मुनव्वरा तक पहुंचता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन फकीर कादरी दिल की अता गहराइयों से मेरे अल्लाह मुहतरम आली जनाब हाजी साहब मुबारकबाद पेश करता है। ये माशाअल्लाह बड़ी हाइट के ऊपर गुंबदे रज़ा है, लेकिन वो जो बुलंदी है आला हजरत की, उसके लिए तो न जाने कितनी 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 टोपियां गिरेंगी। बंदा अल्लाह तबारक व तआला जल्ल शानहू ने दोनों जहां के मालिक व मुख्तार के इश्क मोहब्बत में आला हजरत अज़ीमुल बरकत को ये मर्तबा अता किया है कि ऐ मेरे अहमद रज़ा, तुम गिर रहे हो जिस अंदाज में, झुक रहे हो जिस अंदाज में, हम तुमको वैसे ही बुलंद करते चले जाएंगे और क़यामत तक के लिए तुम बुलंद होते चले जाओगे। अब जाहिर सी बात है जिस अंदाज में सादात किराम की खिदमत बाबरकत में सैयदना सरकार आला हजरत अज़ीमुल बरकत जिस कदर झुके, कब्र कबीर ने वैसे ही आपके मर्तबे को बुलंद कर और क़यामत तक के लिए हमारे आला हजरत अज़ीमुल बरकत का ये मर्तबा बुलंद होता ही जाएगा, है ना। अल्लाह का फजल है, पूरी दुनिया में चाहे कोई ऐसा मुल्क नहीं है जिस मुल्क में हमारे आला हजरत को मानने वाले जानने वाले तो छोड़ दे लल्ला, दुनिया भर में जो अपने हैं वो भी, जो बेगाने हैं वो भी मेरे आला हजरत को जानते हैं। काम ही ऐसा दुनिया में किया है ना। अल्हम्दुलिल्लाह, जब तो मैंने अर्ज कर दिया कि काम वो ले लीजिए तुमको जो राजी करे, ठीक हो नामे रजा तुम पे करोड़ों दो। अल्लाह तबारक व तआला इनके बाजुओं में मज़ीद तमन्नाई अता करे, कारोबार में, रिज़्क़ में, सेहत में, तंदुरुस्ती में खूब आप सबकी बरकतें आपके बरकतें अता फरमाए। और अल्हम्दुलिल्लाह दीदे से खूबसूरत मस्जिद में हम लोग जुमाअतुल मुबारका की नमाज अदा करने के लिए इकट्ठा हुए हैं। ये मुक़द्दस माह है, रजबुल मुरज्जब है। आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह मेरे समातों के दरमियान जो आवाज़ पहुंची उसमें नमाज के आने और जाने के सिलसिले में तज़किरा हो रहा था, तोहफे के सिलसिले में तशरीफ़ लाए और ले गए। अल्हम्दुलिल्लाह ये बड़ा मुक़द्दस बहुत अजीम माह है। कसरत से इसमें नवाफिल नमाजें पढ़ें, कसरत से तिलावत कुरान अज़ीम करें, हत्ता इम्कान करें कोशिश कि हमसे गुनाह ना होने पाए। बस अगला माह है, कोरा रजिस्टर है, वही के ऊपर वही सब कुछ लिखा जाएगा जो साल भर तक के लिए तुमने काम किया। तो ख्याल ये रहे कि रजिस्टर जब निकले फरिश्ते लेकर के आए, और लेकर के आने के बाद में जब साल भर के हमारे
حالات کو پیش کیا جائے تو ہو سکتا ہے کہ اس مقدس ماہ کے چند ایام کے جو ہم لوگوں کی تلاوت ہوگی، نماز ہوگی، اور آپ وظائف سبحان اللہ اور والدین کا ادب و احترام ہوگا، ہو سکتا ہے کہ رب قدیم تو رحیم و کریم ہے اپنے بندوں کے، ہے نا؟ وہ اپنے بندوں کی ایک ادا پر نہ جانے کتنے بڑے بڑے گناہوں کو معاف فرما دیا کرتا ہے نا؟ الحمدللہ۔ تو اس مقدس ماہ میں آنے والا شعبان المعظم ہے، اس ماہ میں پھر اس کے بعد وہی رعنائیاں، وہی برکتیں، وہی رحمتیں، وہی عظمتوں بھرا ماہ رمضان کریم ہم سب کے درمیان انشاءاللہ ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کثرت سے ہم سب کو نماز کی پابندی، قرآن عظیم کی تلاوت، اوراد و وظائف کی پابندی کی توفیق رفیق عطا کریں، آمین۔ اور الحمدللہ رب العالمین ثم الحمدللہ، جمعہ ابھی بھی ماشاءاللہ ایک باقی ہے اس ماہ کا، تو یہاں سے میرا وقت تو نہیں تھا یہ وقت آپ کی کرنا، لیکن اب ظاہر سی بات ہے آپ بھی گھر والے ہیں، یہ بھی گھر والے ہیں، تو اب گھر والوں سے بھی تو ذمہ داری بنتی ہے کہ میں مزاج کرسی کر لوں، خیریت لے لوں، کیوں؟ ہے نا؟ الحمدللہ۔ اور یہ بہانہ اللہ، آج تو مجھے لگتا ہے میری لائف کی یہ پہلی ڈیٹ ہے جو اتنی شارٹ ٹائم میں کنفرم ہوئی۔ 2 دن پہلے تذکرہ ہوا، آج کے شب میں میں تھا ایک دستار بندی کے جلسے میں، میں نے اتفاق سے 28 کو جانے کا ہے تو میں نے سید میاں کو وہاں بھیج دیا، تو یہ آپ کی محبت اور آپ سب سے الحمدللہ جو فقیق کا لگاؤ ہے، اٹیچمنٹ ہے، اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے نوازے اور خوب عروج و ترقی، کامیابی، کامرانی عطا کرے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ اور الحمدللہ سنتیں ادا ہو گئی، بے شک، کیا بات، ماشاءاللہ، الحمدللہ، جب یہ ہمیں پڑھا دیا، اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں سے نوازے، اور بس ایک مرتبہ آواز بلند درود پاک پڑھنے، اور لبیک اللہم صلی علی سیدنا محمد اللہم صلی علیہ وسلم وَأَسِبْ حِسْنَ قلبی فی الدنیا والآخرہ۔ درود پاک کثرت سے پڑھا کریں۔ درود پاک، کوئی بھی ایسا فرد نہیں ہے جو یہ کہے کہ میں مکمل طور پہ صحتیاب، کچھ نہ کچھ لگا ہوا ہے، کچھ کل کی شب میں اتفاق میں صحیح کتاب بڑی قدیمی تھی، اس کو اٹھائے ہوئے تھا، کلی کی عبارت وہ تھی کہ الحمدللہ دنیا کی جتنی بھی امراض ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کے نام نامی اسم گرامی کے صدقے میں سارے مرضوں کو دور کر رکھا ہے۔ درود پاک اگر آپ پڑھنے کی اپنی عادت ڈال لیں گے، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، سوتے جاگتے، تو الحمدللہ رب العالمین دیگر وظائف اور اذکار کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ یہ وقت آئے گا ایک کہ آپ الحمدللہ بستر پہ ہوں گے اور 4 فرشتے آپ کی نگہبانی کرتے رہیں گے۔ یہ وقت آپ کا آئے گا کہ آپ بستر پہ ہوں گے اور فرشتے ہر سانس کے بدلے میں آسمان پر رب قدیم کی بارگاہ میں تحفہ لے جایا کریں گے۔ آپ بستر پہ ہوں گے لیکن رب قدیم پوری شب آپ کی عبادت میں شامل کرے گا، بشرط باوضو ہو کر کے درود پاک کا ورد کرتے کرتے سو جائیں، ہے نا؟ اور پھر جب آپ صبح اٹھیں گے فجر کی نماز کے لیے، مؤذن جب حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کی صدائیں بلند کرے گا، اس ماشاءاللہ اپنی مساجد سے آپ سب لوگ جب مسجد کی جانب بڑھیں گے تو پوری شب کر اپنے قدیر جل شانہ عبادت میں شامل فرمائے گا، پوری شب کو، ہے نا؟ تو درود پاک ضرور پڑھا کریں، ماں باپ کا خوب ادب اور احترام کریں، ماں باپ کا پیر دبا کر کے سویا کریں، ہے نا؟ بلند آواز سے ماں باپ سے مخاطب نہ ہو، بہن ہو تو خوب شفقت و مہربانی کے ساتھ اس کے ساتھ پیش آیا کریں، خود بھی نماز پڑھیں، گھر والوں کو بھی نماز کی تلقین کریں، ہے نا؟ خود بھی برائیوں سے بچیں، گھر والوں کو بھی برائیوں سے بچنے کے لیے آپ سب لوگ کہیں، چھوٹوں سے مہربانی، قدردانی، شفقت کے ساتھ مخاطب۔ پھر آپ دیکھیں الحمدللہ ماحول بنانے کی ضرورت نہیں ہوتی، اللہ فقیر کو الحمدللہ کسی چیز کی دعوت کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ جب ہاتھ میں تلوار ہوتی ہے تو مقصد یہی ہوتا ہے کہ یہ چیز کاٹنے والی ہے، سمجھ رہے ہیں نا؟ تو اب ظاہر سی بات ہے کہ تلوار ہے تو وہابی کٹے گا، تلوار ہے تو دیوبندی کٹے گا، اور عرض کر دوں جو میرا تیور ہوتا ہے ہمیشہ، اب تلوار ہے تو غدارے مسلکی اعلیٰ حضرت ہی کٹے گا،
ہے نا. تو الحمدللہ رب العالمین سنی جیو شان سے، جیو شان سے سنی بن کر کے، بریلوی بن کر کے، اور مرو بھی شان سے سنی بریلوی بن کر کے. کیونکہ الحمدللہ اس یقین کے ساتھ اس وقت کا ہم سب انتظار کرتے ہیں، پہلی منزل کا، کہ ہم اپنی لحد میں جائیں گے تو زندگی بھر جو کام کیا ہے زمین پر کھڑے ہو کر کے بغیر دیکھے سلام اور درود پیش کیا ہے، جب وقت آئے گا زمین میں جانے کا اور رحمت للعالمین کی آمد ہوگی، تو اعلیٰ حضرت نے ہمارے اچھی عادت ڈالی ہے کہ دونوں جہاں کے مالک و مختار پر جب درود پاک پڑھتے رہو گے، سلام پیش کرتے رہو گے، تو جب سراپا خیر و برکت رحمت للعالمین مرو ہوگے، تو اعلیٰ حضرت کی عادت کے مطابق ہم سب کھڑے ہو کر کے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام پیش کرنے لگیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتوں سے آپ سب کے گھروں کے مرحومین کی مغفرت فرما دے. جتنے بھی لوگ نماز ادا کر رہے ہیں اس وقت الحمدللہ سبھی کے گھروں کے رب قدیر مرحومین کی مغفرت فرما دے، اور جو علیل ہیں سبھی کو شفاء کامل عاجل عطا فرما دے انشاءاللہ. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی نماز ادا کرنے سے قبل اپنی بارگاہ مقدس میں نماز جمعۃ المبارکہ کو قبول و مقبول فرما دے انشاءاللہ.